अजज़ अल-बशर बिकमालिही, कि जो बशर की अकल को जो कमाल आजिज कर दे, जो अक्ल इंसानी में ना आए, उसे मौजज़ा कहा जाता है। आज लोग कहते हैं जनाब ये अकल नहीं मानती, ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया। तो हमने कहा अकल में आ जाए तो फिर मौजज़ा कहाँ रहता है। और अगर वही वाक़या किसी वली की जात से वुकू पजीर हो तो उसे करामत कहते हैं। लोग कहते हैं अकल नहीं मानती, मैंने कहा अकल में ना आए तो उसी को करामत कहा जाता है, उसे ही तो करामत कहते हैं। मौजज़ा ऐसे खिलाफ मामूल वाक़े को कहा जाता है जो खैरो सआदत की तरफ बुलाता है, और वो दावे नबूवत की दलील होता है। यानी एक बंदा अगर किसी चीज का दावा करे तो उसकी कोई दलील तो होती है ना। अगर नबूवत का दावा किया तो उस नबूवत के दावे की दलील क्या है। फरमाया ये जो नबी की शान इजाज है, ये जो मौजज़ा है, ये उस नबी के दावे नबूवत की दलील हुआ करता है, और इसके जरिए उस दावेदार की सच्चाई का इजहार होता है कि वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से सच्चा नबी और रसूल बन के आया है। और फिर जब इंसानों ने उनका मुकाबला किया और अपनी अक्ले नारसा का इस्तेमाल किया, ये तो हमारी तरह का, हम इसे नबी कैसे माने, इसके पैगाम को सच्चा कैसे माने, इसकी बात को सच्चा कैसे माने। तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबियों को अजीम शान मौजज़ात अता फरमाए रही है। साइंसदानों ने यह दावा किया कि हम चांद पर कदम रख चुके हैं, अगरचे अब ये कहा जा रहा है कि ये चांद पर जाना ये अमेरिका की किस्मत बयानी है कि उसने झूठ कहा कि हम चांद पर चले गए। अब साइंस और टेक्नोलॉजी का जमाना, चांद पर पहुंच गए, चांद पर कदम पहुंच गए। दावा करने वालों ने दावा किया, मान लिया, चांद पर पहुंच गए तो क्या हुआ। मेरे नबी तो वो हैं जो सदियों पहले बस अपनी उंगली का इशारा करते हैं तो ये चांद दो टुकड़े होकर मुस्तफा के कदमों में आ जाता है। अगर कोई कहे कि सूरज की शुआएं हैं और सूरज की शुआओं से तवानाई हासिल की जा रही है, तो जनाब क्या कमाल है। मेरे नबी तो वो हैं जो उंगली का इशारा करके डूबे हुए सूरज को असर के मकाम पर ला चुके हैं। अल्लाह अकबर। फिर कोई कहेगा आज बरक रफ्तारी का दौर है, बड़े तेज रफ्तार बिजली की तरह सफर करने वाले तैयारे मौजूद हैं जिन पर सफर किया जाता है। तो जनाब क्या हुआ, मेरा नबी तो वो है जो बुराक नामी सवारी पर मेराज की रात सफर कर चुका है, जहां निगाह पहुंचती थी वहां उसका कदम ठहरता था, जिसके कदमों की धूल को भी नहीं छू सकते। मालूम हुआ इस साइंसी दौर में भी अगर गालिब है तो नबूवत ही गालिब है। इस साइंसी दौर में भी अगर गालिब है तो नबूवत ही गालिब है। ये बुरहान का माना, अगर बुरहान की निस्बत अल्लाह तबारक व तआला की तरफ की जाए तो इसका माना दलील हुआ करता है, और अगर इसकी निस्बत हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ की जाए तो इसका माना मौजज़ा हुआ करता है। दोनों मानों में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए लफ्ज़ बुरहान है कि हुजूर अल्लाह की तौहीद की दलील बन के आए हैं, और हुजूर को अल्लाह ने बुरहान यानी सरापा मौजज़ा बना के भेजा है। साइंस की बात साथ साथ चल रही है। अल्लाह वो है जिसने आसमान बनाया, तो साइंसदान कहेंगे साहब नहीं, ये आसमान तो फरेब नजर है, ये तो नजर का फरेब है, हम नहीं मानते इसको। तो जाहिर है आगे कोई दलील नहीं दे सकता बंदा, उसकी दलील कमजोर है, रिजेक्ट हो जाएगी। और फिर अगर हम ये कहें कि अल्लाह वो है जिसने ये जमीन बनाई है, बेशक ये निशानियां हैं अल्लाह की कुदरत की, ये आसमान, ये जमीन, ये चांद, सूरज, सितारे, ये शजरो हजर, ये बरगो समर, ये सब, ये लहलहाते खेत, ये अल्लाह की कुदरत की निशानियां हैं, तौहीद के मनाजिर, तौहीद की निशानियां हैं ये सब मनाजिर।
لیکن پھر بھی ہم اس کو اس اینگل سے دیکھ رہے ہیں. اگر کہیں اللہ وہ ہے جس نے آسمان بنایا تو سائنسدان یہ کہے گا کہ جناب نہیں، یہ تو نظر کا فریب ہے. اگر کہیں اللہ وہ ہے جس نے یہ زمین بنائی تو وہ کہیں گے نہیں، یہ تو اربوں سال کا ایک حادثاتی واقعہ ہے. سائنس پڑھنے والے یہ جانتے ہیں، یہ جو باتیں میں کر رہا ہوں، ایک بہت بڑا سیارہ سورج سے ٹکرایا اور پھر جس کے نتیجے میں زمین اور پلوٹو اور زحل اور مشتری وغیرہ یہ سب جو ہے وہ جناب مارز وجود میں آ گئے. تو آپ اس بات کو بھی ہم تسلیم نہیں کرتے اللہ وہ ہے جس نے زمین کو بنایا. پھر اگر ہم کہیں اللہ وہ ہے جس نے پانی کو پیدا کیا تو وہ کہیں کہ جناب یہ تو H2O یعنی 2 درجے ہائیڈروجن اور 1 درجے آکسیجن کے ملاپ کا نتیجہ ہے. اگر ہم کہیں اللہ وہ ہے جو بارش برساتا ہے تو وہ کہیں گے یہ تو سورج کی گرمی سے اٹھنے والے آبی بخارات کا کرشمہ ہے. الغرض یہ تمام اشیاء اللہ کے وجود پر حق کی دلیل کامل تو ہیں، لیکن جو عقل نارسا ہے نا، جو انسان نے ان کے مقابلے میں نے شروع میں کہا جو عقل نارسا کو رکھا، اس کی جو عقل نارسا ہے وہ ان کے بارے میں کوئی نہ کوئی کٹ حجت کی تلاش کر لے گی کہ نہیں ایسے نہیں، ایسے نہیں، کیسے مان لیں. اللہ اکبر. یہ ساری باتیں کرنے کے بعد اگر ہم کہیں کہ اللہ وہ ہے جس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو، جامع صفات کو پیدا فرمایا ہے، ان کی صورت کی کوئی مثال نہ ہو، ان کی سیرت کی کوئی مثال نہ ہو، بس یہ دعویٰ اور اس کی دلیل پیش کرنے کے بعد اب کوئی بڑے سے بڑا کافر بھی ہوتا ہے نا تو وہ بھی یہ کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ یہ صورت میں بھی بے مثال ہے، یہ سیرت میں بھی. تمہارا موبائل ہزاروں میل کی مسافت سے بھی ہلکی سی سرگوشی تو تمہارے کانوں تک پہنچا سکتا ہے، لیکن کلام قدرت کی آواز کو تمہارے کانوں تک نہیں پہنچا سکتا. نہیں سمجھے. تمہارا موبائل تو ہزاروں میل کی مسافت سے ہلکی سی سرگوشی تمہارے کان میں پہنچا سکتا ہے، مگر نبوت میں غالب رہنا ہے، اعجاز مصطفیٰ ہے، یہ ایسی دلیل ہے، یہ ایسا برہان ہے جو ناقابل شکست ہے، جو ناقابل تردید ہے، جو روشن ترین ہے. ہاں یہ کلام قدرت کی آواز کو تمہارے کانوں تک کوئی نہیں پہنچا سکتا. ایک ہے جو فرمایا ماں کے بطن میں تھا، اپنی والدہ ماجدہ کے پیٹ میں تھا، اور جو کلام قدرت چل رہا تھا اور لوہے محفوظ پر لکھا جا رہا تھا، اس قلم کے چلنے کی آواز کو بھی میرے مصطفیٰ اپنی ماں کے بطن میں وہ بیان کروں آپ کے سامنے کہ کیسے صحابی نے کہا یا رسول اللہ بارش نہیں ہو رہی، اور حضور نے دعا فرمائی تو بادل برس گئے، اور پھر اگلے جمعے پھر کہا یا رسول اللہ اب تو بہت ہو گئی ہے، حضور نے دعا فرمائی موسم تبدیل ہو گیا. لیکن یہ نبی شان تصرف کا مالک ہے کہ اشارہ ابرو سے بادل برسا دے اور موسم تبدیل کر دے. تم لاکھ کوشش کرو، تمہارا سارا زور عالم اسباب تک محدود ہے. کر ذکر مدینے آلے ویسے اگر اس موضوع پر آگے بڑھی تو وقت اور بہت چاہیے. میں یہ چاہتا ہوں جو کچھ بیان ہوا انہی محبتوں کو یہیں سمیٹ کر گفتگو کا اختتام کیا جائے. یار زندہ صحبت باقی فقیرانہ آئے صدا کر تمہارے لیے مکین و متا، تمہارے لیے زمین و زمان، تمہارے لیے مکین و متا، تمہارے لیے چنین و چنا، تمہارے لیے بنے دو جہاں، تمہارے لیے حبیبی سیدی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ شاید امیری نے اس لیے کہا پڑھوایا کیونکہ یہ اس لیے مجھے کہتے ہیں کہ میرے حضور قبلہ و کعبہ سیدی والدی و مرشدی کے باغ پھلے وہ پھول کھلے، کہ
دن ہو بھلے لبا کے تلے سلامی کھلے رضا کی زبان سب کی زبان تمہارے لیے